ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕ ਉਹ ਉਦੋਂ ਵੀ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਭਰਪੂਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਕਾਨੂੰਨੀ ਜੰਗ ਲੜਾਂਗੇ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਅਸੀਂ ਕਾਨੂੰਨੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਉਂਝ ਵੈਸੇ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੌਕ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਚੌਕ 'ਚ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਲ ਲਵੇ ਨਾ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੇ ਚੌਕ 'ਚ ਫੜ ਲਿਆ, ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਛੁਡਾਵਣ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। अगर किसी ने कोई हरकत की साढ़े किसी साथी ने कोई ऐसी किसी ने कोई ऐसी हुई ना जिस असी माड़ा जहा हाथ ही पाया ना, तो उन्होंने किसी छुड़ावन भी नहीं आना। ये भी जेल च रख लैन, ये भी जेल च रख लैन। असी नहीं चाहते, असी चूँकि वकील हाँ सारे, असी इनू अच्छे तरीके नाल उस पासे ना लैके जाइए इस सियासत नूं जिस तरह जिस पासे वो लैके जाना चाहते हैं। तो मैं बहुत शुक्रिया अदा करना अपने साथियों का, मुबीन भट्टी साहब का, उन्होंने कि जो बाहर के इलेक्शन थे, एक बंदा जो कैंडिडेट था वकास नज़ीर चीना, वो एलिजिबल नहीं था, उसकी प्रैक्टिस नहीं थी, उसके केसेस नहीं थे। उसके पर हमने एतराज़ात किए तो चेयरमैन साहब ने जानबदारी का मुजाहरा करते हुए उसके कागजात जो थे वो एक्सेप्ट किए। तो यहाँ से ही बदनीति शुरू हो जाती है जो आखिर तक जारी रही है। ये मेंबर जो हमारे थे वहाँ पे मनसर नवीद गुजर साहब, ये वहाँ मौजूद थे, ये पोलिंग एजेंट थे, इन्होंने तमाम हालात वाक़यात से आपको आगाह किया। तो ऐसे बदतरीन इलेक्शन इस बार बूरे वाला में नहीं हुए जैसे ये इलेक्शन हुए हैं। तो ये इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान बार कौंसिल में, पंजाब बार कौंसिल में इसका तारक किया जाएगा और इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन दोबारा कंडक्ट। एक ही इन्होंने एक ही 100 वोट से गिनती में बड़ी उजलत में वो जो रिज़ल्ट अनाउंस किया, तो वह 727 वोट जो हैं वो आज तक पूरे नहीं कर सके कि 727 वोट कैसे पूरे किए जाते हैं। सबसे बड़ा सबूत बदनीति का यही है। अल्लाह ताला सबकी जिस तरह दोस्तों ने जिस जज्बे नाल इलेक्शन लड़िया, जिस तरह साडे मिनिस्टर साहब फरमा रहे सन कि ये जज्बा या ये ज़ौक पहला नहीं कभी वेख्या। इतने बड़े बड़े चैंबरां दे नाम सन कि फलां चैंबर नाल होएगा तो इलेक्शन को जित सकता है, फलां चैंबर नाल होएगा तो जित सकता है। लेकिन साडे दोस्तों ने साबित किया कि इतने चैंबरां की मुकत नहीं, इतने इन्हां साथियों की मुकत है। इस जज्बे की जरूरत है कि जिस जज्बा जो जज्बा साडा इन्हां साथियों में पाया जाता है। असी खराजे तहसीन पेश करने उन्हां जिहड़े साडे तरह के साथी ने, जिहड़े साडे तरह के दोस्त ने, बिल्कुल उन्होंने बगैर किसी लालच तो, बगैर किसी अपनी चलो वकालत के लालच तो उन्होंने अपना टाइम सानू दिता, अपनी वकालत को घट टाइम दिता और राणा साहब के नाल पूरा मोढे नाल मोढा लाया। दूसरा उधर राणा साहब फरमा रहे सन इत्थे साडे कि असी कुछ लोगों की कुछ सियासत जिस तरह पहला दफन हुई है इस बार दे विच भी दफन कर देंगे। राणा साहब उन्होंने सियासत तो दफन हो गई है, कोई शक नहीं कि उन्होंने सियासत दफन हो गई है और वो सियासत के काबिल है भी नहीं, और वो सियासत के काबिल बिल्कुल नहीं। सियासत यह होंदी है, ए वेखो ना जिहड़ा इलेक्शन है, साडे दोस्तों के चेहरे वेखो, साडे दोस्तों का अज भी चेहरे वेखो। हालांकि जो इलेक्शन होया मैं उहदे ते कोई नहीं गल करदा, लेकिन सारे लोगों को पता है जिस तरह उन्होंने मैनेज किया गया, जो उहदा तरीका बनाया गया। बल अल्लाह के फजल नाल असी मुतहद रवांगे, अपने साथी एक एक साथी नूं असी नाल लैके चलांगे, उन्हां दी हर खुशी दे नाल, हर गमी दे नाल इंशाअल्लाह ताला। असी तो साथी हाँ कि साडे जे साडे साथियों दे, साडे दोस्तों के चेहरे खुश ने तो असी उन्हां दे चेहरे वेख के खुश हाँ। अगर किसी को तकलीफ है, ईमान नाल उन्हां दी तकलीफ असी अपने दिल च महसूस करते हैं और जैनवन असी अपने हर साथी दे उन्हां दे हर मामला दे विच पूरा ग्रुप इंशाअल्लाह ताला स्टैंड करने पे। साडे मार अमजद साहब किसी कोर्ट दे इल्तमास करूंगा कोई अपने ख्यालात का इज़हार फरमाए। अंदाज जाहलों का सा अंदाज है जो को अंदाज नहीं है खुशी मनाने का। जब किसी के जिम्मेदारी अल्लाह ताला लगाता है तो उसका झुक जाता है। मैं वाज़ेह मिसाल दूंगा, चीमा साहब को भी जिम्मेदारी मिली थी, जिस तरह आजिज़ी से इन्होंने सदारतशिप की, खुशी का अंदाज किया और बाद में ये हमारे लिए प्राउड ऑफ यू चीमा साहब। सारे दोस्त वकला
اور ہماری جو سینئر وکلا حضرات ہیں جنہوں نے دن رات ایک کر دیا یہ رزلٹ حاصل کرنے کے لیے، اور رزلٹ بالکل ہم الیکشن جیتے ہیں، واضح جیتے ہیں۔ جس طریقے سے 10 منٹ 5 منٹ کے لیے لائٹیں بند کی گئیں، 100 ووٹوں کا جو تضاد ہے صدر، سیکرٹری اور نیب صدر اس کے درمیان، یہ ہمارے الیکشن بورڈ کو بھی سوچنا چاہیے کہ اپنی ہی قبر میں جانا ہے۔ یہ گڑبڑ کر کے یہ 100 ووٹوں کا تضاد جو ہے انہوں نے اپنی قبر خود کھود لی ہے۔ انشاءاللہ چند دنوں میں یہ خود بھی اس کا رزلٹ بھگتیں گے اور آخرت میں بھی بھگتیں گے۔ معززین بار ممبران، السلام علیکم۔ تمام دوستوں کا بے حد مشکور ہوں جنہوں نے اپنا ووٹ رانا صاحب کو دیا۔ بظاہری طور رانا صاحب الیکشن لڑ رہے تھے، لیکن بورے والا بار کے 80% وکلا اپنا الیکشن لڑ رہے تھے، رانا صاحب کی جگہ الیکشن لڑ رہے تھے۔ تو میں اپنے تمام دوستوں کا انتظار ہوں۔ دوسرا، یہ جو فارم 45-47 ہوا اس کو ہم بالکل نہیں مانتے۔ جیت رانا صاحب کی ہوئی ہے، انشاءاللہ رانا صاحب جیتیں گے اور قانونی کارروائی جو بھی ہم سے ہوئی وہ ضرور کریں گے۔ بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے جتنے خوبصورت طریقے سے اس الیکشن کو ڈے 1 سے لے کے چلے ہیں اور الیکشن ڈے تک چلا ہے۔ اور رانا صاحب آپ بڑے خوش قسمت انسان ہیں، دنیا میں بہت کم اتنے لکی لوگ ہیں جن کے ساتھ اتنے مخلص اور پیار کرنے والے دوست ہوں گے۔ اور جس جذبے سے دوستوں نے آپ کا الیکشن لڑا ہے، میں نے اپنے 24 سالہ اس کیریئر میں کسی کو بھی نہیں آج تک کسی کینڈیڈیٹ کو اتنا لکی بندہ نہیں دیکھا جو آپ تھے، کہ آپ کا جس دن الیکشن اناؤنس ہوا ہے تو یہ بات جو ہے وہ میرے بھائی جو فرما رہے ہیں سردار ساجد فریدی صاحب کہ ہمارا مذاق اڑایا جاتا تھا کہ یار تم لوگوں کو پتہ چل جائے گا جو قسط ملے گی۔ میں کہا یار دیکھی جائے گی، اللہ مالک ہے، ہم جس کے ساتھ کھڑے ہیں ہم کھڑے ہیں۔ اور الحمدللہ وہ وقت نے ثابت کی ہے کہ نہ صرف ہماری اپنی پوری بھٹی برادری، 1-2 لوگ اختلاف رکھ سکتے ہیں، جو انہوں نے کوشش کی، اس کے باوجود بھی آپ کو بھٹی برادری نے بھی اور باقی تمام دوستوں نے بھی بڑا کھل کے محبت کا اظہار کیا ہے اور حقیقتاً آپ جیت چکے ہو۔ اور انشاءاللہ تعالی یہ جو ریگنگ ہوئی ہے، باخدا اگر یہ واقعی ہی الیکشن جیتے، ہم رانا صاحب کو ان کے پاس لے کے جاتے، ان کے گلے میں ہاتھ ڈلواتے، ان سے انہیں مبارکباد دلواتے، لیکن یہ آپ کو بھی پتہ ہے، پوری بار کو پتہ ہے، وہ الیکشن جیتے نہیں ہیں۔ پہلے دن سے تھے جس دن رانا صاحب کی اناؤنسمنٹ ہوئی۔ کچھ دوست احباب ہمارے ساتھ بعد میں ملے، لیکن جس جوش و جذبے کے ساتھ وہ ملے انہوں نے بھی ثابت کر دیا کہ وہ پہلے دن سے ہی ہمارے ساتھ تھے، اور آخری دن تک، آخری وقت تک جس جوش اور جذبے کے ساتھ یہ الیکشن لڑا گیا، ہمارے ووٹ آتے رہے اور آ کے ووٹ کاسٹ کر کے ہمیں بتاتے رہے، اس سے ہماری جتنی حوصلہ افزائی ہوئی ہے وہ لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتی۔ ہم پہلے دن سے جب شروع ہوئے تو شاید ہمارے کوئی مذاق اڑتا تھا کہ ان کے 20 ہوں گے، 40 ہوں گے، 50 ہوں گے، ہم 200 سے جیتیں گے، ہم 300 سے جیتیں گے۔ بہرحال وقت نے ثابت کیا کہ ہم ووٹوں میں جیتے ہیں، ووٹوں کے اندر جو باکس میں پڑے ہوئے ووٹ ہیں ان سے ہم جیتے ہیں۔ ہمیں جس بھی طرح جو بھی رزلٹ آ گیا، یہ رزلٹ شاید ہمیں قابل قبول نہ ہو۔ اس رزلٹ کے خلاف جو قانونی آپشن ہمارے پاس موجود ہے وہ ہم ضرور استعمال کریں گے۔ میں رانا صاحب سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ آگے لگیں، ہمیں اس رزلٹ کو ایجیٹیٹ لیگلی بالکل کرنا چاہیے۔ میں اس سلسلے میں آپ دوستوں کی بھی رائے چاہوں گا، بغیر کسی وائلنس کے ہم کسی قسم کا کوئی تشدد اختیار نہیں کریں گے، کوئی احتجاج نہیں ہوگا، لیکن ہمارا جو لیگل رائٹ ہے ریگارڈنگ ایلیجیبلٹی آف کینڈیڈیٹ اور ریگارڈنگ دس رزلٹ، یہ سب جناب کے سامنے ہے، آپ لوگوں نے اس کو دیکھا ہے۔ اس کے بارے میں ہماری جو بھی رائے ہے وہ ہم پراپر فورم پہ اس کو ضرور ایجیٹیٹ کریں گے۔
बिल्कुल हर फोरम पे जाएंगे, आप स्टेप लें, हम आपके साथ हैं। थैंक यू जी, अल्लाह हाफ़िज़।